हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, भाई एक बंदे के 3 भाई थे, मिसाल देखना और जरा समझाने का अंदाज देखना मेरे हबीब का। करीम रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, उसके 3 भाई थे, उसके इंतकाल का वक्त आ गया। उसने एक भाई से पूछा, भाई मैं तो दुनिया से जा रहा हूं, तू मेरे साथ क्या करेगा? उसने कहा, मैंने तेरे साथ क्या करना है, बस जैसे ही तू फौत हो जाएगा तेरा रास्ता और है, मेरा रास्ता और है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबा से फरमाया, इस भाई के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? कहा, हुजूर ये तो बिल्कुल सलाम के काबिल भी नहीं, इससे तो इतना सा भी ताल्लुक नहीं रखना चाहिए, जो फौत होते ही कह रहा है कि तेरा रास्ता। समझ आ रही है मेरी बात? खुश होकर बैठे और गौर से सुने। कहा तेरा रास्ता और है और मेरा रास्ता। तो सहाबा कहने लगे, हुजूर इससे सलाम दुआ भी नहीं रखनी चाहिए, कोई ताल्लुक नहीं, भाड़ में जाए, ये भी कोई भाई है? कहता है खत्म होते रिश्ते भी खत्म। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर उसने दूसरे भाई से पूछा कि यार मैं तो दुनिया छोड़ रहा हूं, तू मेरा भाई है, तेरा मेरा रिश्ता है, अब तू बता मैं अगर मरूंगा तो तू मेरे साथ क्या करेगा? तो उसने कहा, भाई मैं तेरी तीमारदारी भी करूंगा, जब तू फौत हो जाएगा मैं तेरे गुस्ल के साथ भी शरीक होऊंगा, लोगों के तुझे कफन भी पहनाऊंगा, अपने कंधों पे तुझे सवार करके कब्र तक ले जाऊंगा, दफन में भी शरीक होऊंगा, जनाजा भी पढ़ूंगा, तेरी कब्र पे मिट्टी भी डालूंगा, लेकिन फिर सारी दुनिया वापस आएगी तो मैं भी आ जाऊंगा। नबी पाक फरमाने लगे, इस भाई के बारे में क्या ख्याल है? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पहले वाले से तो बहुत बेहतर है, पहले वाले से तो बहुत बेहतर है, तीमारदारी भी कर रहा है, गुस्ल कफन भी कर रहा है, जनाजे में भी शरीक हो रहा है, जनाजे को कंधा भी दे रहा है, दफन में भी शरीक है। हुजूर फरमाने लगे, अब उसने तीसरे से पूछा कि मैं अगर दुनिया से जाऊंगा तू मेरे साथ क्या करेगा? तो उसने कहा, मैं जब तेरी जान निकलने का वक्त आएगा तो तेरी आसानी के लिए तेरे सराहने खड़ा हो जाऊंगा, और जब तेरी रूह परवाज करेगी तो मैं कब्र तक भी तेरे साथ जाऊंगा, लोग दफन करके आएंगे, मैं कब्र के अंदर भी जाऊंगा, और जब पुल सिरात पे तू गुजरने लगेगा उस वक्त भी मैं तुझे हिफाजत से गुजारने की कोशिश करूंगा, और जब मिजाने अमल पर अमाल तुलेंगे उस वक्त भी मैं तेरे साथ खड़ा रहूंगा और तेरी सिफारिश करूंगा ताकि तू सही तरीके से अमाल तुल जाए। और वो भाई कहने लगा, मेरे भाई जब तुझे शदीद प्यास लगेगी तो तेरे लिए पानी का बंदोबस्त करने की कोशिश करूंगा, तू मेरा भाई है, मैं तुझे तन्हा नहीं छोड़ूंगा, उतनी देर तेरे साथ रहूंगा जब तक तू जन्नत में दाखिल नहीं हो जाता। तो मेरे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने अब सहाबा से पूछा, हुजूर फरमाने लगे, इस भाई के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तो सहाबा कहने लगे, हुजूर बाकी दोनों को छोड़ देना चाहिए, ताल्लुक किसी के साथ रखना चाहिए जो कब्र में भी जाए, मैदान अमल पर भी जाए, मैदान महशर में भी साथ जाए, पुल सिरात पे भी साथ जाए, जन्नत में दाखिले के वक्त भी साथ जाए, इसे ले जाना चाहिए। तो हुजूर ने फरमाया, अब सुनो मैं तुम्हें समझाना क्या चाहता हूं। या रसूलल्लाह फरमाइए। फरमाया, वो जो पहला भाई था ना जिसने कहा था मरते ही तेरा मेरा ताल्लुक खत्म, वो तुम्हारा माल है। जब तुम दुनिया से चले जाते हो तो फौरी तौर पर माल से तुम्हारा ताल्लुक। और भाई नाराज ना होना, बेटियां बेटे बड़ा प्यार करते हैं, पर अम्मा मर जाती है तो पहले बालियां उतारते। हाँ हाँ मैंने देखा है, सोने की बालियां पहले उतरती हैं, बड़ा प्यार है इनको, रो रहे होते, पर बेटे पहले जेब में हाथ डालते हैं, शनाख्ती कार्ड संभालते हैं कि वहां बैंक में भी जाना है, वहां विरासत का इंतकाल भी दर्ज कराना है, बड़ा प्यार करते हैं, पर पहले देखते हैं तेरे बटवे से क्या निकला। तेरा माल उसी वक्त वारसों के कब्जे में चला जाता है। सुन और याद रख, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वो जो भाई कह रहा था ना कि मैं कब्र तक तेरे साथ जाऊंगा, फिर जैसे दुनिया वापस आएगी मैं भी आऊंगा, फरमाया वो तेरे रिश्तेदार है, वो तेरा भाई है, तेरा बेटा है, तेरा दोस्त है, तेरे ताल्लुक वाला है, वो कब्र तक जाता है पर कब्र में नहीं जा सकता। तो महबूब फरमाने लगे, वो जो तीसरा था ना जो कहता था जन्नत में दाखिल करा के आऊंगा, वो तेरा नेक अमल है, वो तेरा नेक अमल है। फरमाया उसके साथ ताल्लुक मजबूत कर, वो तेरे दुखों का साथी, तेरी प्यास का साथी, तेरी परेशानी का साथी, तेरे पुलसिरात का साथी, तेरा छोटा अमल भी, छोटे से छोटा अमल भी कयामत में अल्लाह की बारगाह में तेरी सिफारिश करेगा और कहेगा, या अल्लाह इसने नमाज पढ़ी थी, इसे जन्नत में दाखिल कर दे, इसने रोजा रखा था, इसे जन्नत में भेज दे। तो महबूब फरमाने लगे, उससे ताल्लुक मजबूत कर जो तेरा पुलसिरात का भी दोस्त है। ये माल का तो लालच करता है, हालांकि तेरे मरते ही माल तो किसी
اور کا ہو جائے گا, کسی اور کا ہو. عقل منداں دا کم نہیں دل دنیا تے لانا. اس ووٹی کئی خامد کیتے, جو کیتا سو کھانا. اس کے تو یہ تو کبھی کسی کی اور کبھی کسی کی, اس کی زمین اور کل زمین. اس ووٹی کئی خامد کیتے, جو کیتا سو کھانا. فرماتے ہیں کہ میں نا مزدور لینے گیا, بغداد کے چوک میں مزدور بیٹھے ہوتے تھے. تو میری ان مزدوروں میں سے نا ایک نوجوان بچے پہ نظر پڑی. بڑا کمزور سا وجود تھا لیکن چہرے پر عبادت کا نشان تھا. ماتھا بتاتا تھا کہ نماز کا بڑا خیال رکھتا ہے. میں اس کے قریب گیا. چہرے بھی بڑا کچھ بتاتے ہیں نا, چہروں میں بھی بڑی رانائی ہوتی. فرماتے ہیں میں قریب گیا, میں نے اس کو کہا بیٹے مزدوری کرو گے؟ تو کہنے لگا مزدوروں میں بیٹھا ہوں تو حضور مزدوری کے لیے ہی تو بیٹھا ہوں. تو میں نے کہا کہ چلو پھر. کہنے لگا نہیں میری کچھ شرطیں. میں نے کہا بتاؤ. کہنے لگا پہلی شرط یہ ہے کہ لوگ 4 دینار دیہاڑی لیتے ہیں, میں 3 دینار لوں گا. میں نے کہا یار بھائی تو بڑی بہترین ہے, باقی بھی اس طرح کی رکھ لے. اس نے کہا حضور دوسری شرط یہ ہے کہ میں آپ کی مکمل بات مانوں گا لیکن جب اذان ہو جائے گی پھر آپ کی نہیں سنوں گا. تیسری بات اس نے یہ کی کہ حضور میں آپ کے گھر میں کام کروں گا پر آپ کے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا. کہتے میں نے کہا یار تو بڑا عجیب ہے, شرطیں تو مالکوں کی ہوتی ہیں. کہنے لگا جی بہرحال میں شرطیں لگا کے جاتا ہوں. فرماتے ہیں میں اسے گھر لے آیا. کام میں نے اس کو بتایا تو جو کام مزدور سارے دن میں کرتا ہے نا اس نے 2 گھنٹے میں ہی کر دیا. ہمارے مزدور سگریٹ پینے میں بھی تو آدھا گھنٹہ لگاتے ہیں, وہ چائے پینے جائیں تو پونا گھنٹہ. وہاں ان کو بھی تو دیانتداری کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ نے معاہدہ کیا ہے نا جی, تو پورا اترنا چاہیے نا. کہتے 2 گھنٹے میں. اب کام جب بندہ شروع کراتا ہے تو کام اور نکل آتا ہے. کہتے کام میں نے اس کو اور بتا دیا, وہ کرنے لگا. اس نے مٹی نکال کے رکھی تھی باہر رستے میں, تو اذان ہو گئی زور کی. اس نے وہیں کدال چھوڑی کئی اور چلنے لگا. تو میرا بیٹا کہنے لگا اس کو ذرا برابر کر دو. کہنے لگا چپ کر جا, تیرے باپ سے بات ہوئی تھی, جب اذان ہوتی ہے تو میں کسی اور کی نہیں سنتا, صرف اللہ رسول کی سنتا ہوں. کہتے ہیں مسجد چلا گیا, نماز پڑھ کے آیا تو دوپہر کا وقت تھا. میری بی بی کہنے لگی اس کو کھانا کھا لے. کہتے ہم نے کہا کھانا کھا لو. تو کہنے لگا میں نے روزہ رکھا ہوا, رمضان بھی نہیں تھا, نفلی روزہ رکھا ہوا. فرماتے ہیں شام ہوئی, میں نے 3 دینار دیے. تو میں نے کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہنے لگا میں نے آپ سے کہا تھا میں کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا. کہتے وہ چلا گیا. اگلے دن میں پھر لینے گیا اسے, کام کچھ اور نکل آئے. تو لوگوں نے بتایا وہ صرف ہفتے والے دن آتا ہے. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے جی وہ کہتا ہے میرا ہفتے کا خرچہ 3 دینار ہے, جب 3 دینار کما لیتا ہوں تو باقی سارا ٹائم اللہ رسول کی ذکر میں گزار دیا کرتا ہوں. فرماتے ہیں جی اگلے ہفتے میں پھر لینے گیا. میں نے پورا ہفتہ انتظار کیا کہ کام اسی سے کرانا ہے. میں جب گیا تو میں نے کہا چلو. کہنے لگا میری شرطیں یاد ہے نا؟ اور میں نے کہا یاد ہے بھائی, ساتھ چل. فرماتے ہیں کام کرایا. 2-3 ہفتے وہ آتا رہا. ایک ہفتے میں گیا تو لوگوں نے کہا حضور آج نہیں آیا. کیوں؟ کہنے لگے بیمار ہو گئے. کہاں گھر ہے؟ کہنے لگے بغداد کے قبرستان کے پیچھے جو کچی آبادی ہے اس میں رہتا ہے. فرماتے میں گیا, دروازے پہ دستک دی تو کہنے لگا حضور آپ ہیں؟ دروازہ کھولا ہے, آ جائیے. فرماتے ہیں میں اندر گیا تو میں نے کہا تمہیں کیسے پتا چلا میں آیا ہوں؟ کہنے لگا حضور اللہ والے ہو, آپ نہیں آنا تھا, ورنہ امیر تو غریبوں کا پتہ لینے کوئی نہیں آتے. کہتے میں قریب گیا تو کہنے لگا میں آپ کا انتظار کر رہا تھا, تیز بخار ہے, تپ رہا. جیب سے کچھ پیسے نکالے. کہنے لگا یہ پیسے رکھ لیں. ایک انگوٹھی نکالی. کہنے لگا حضور آج رات کو میرا انتقال ہو جائے گا, ان پیسوں کا کفن خرید کے صبح جنازہ پڑھ کے مجھے دفن کر دینا, اور جب دفن کرو تو یہ انگوٹھی لے کے عصر کے بعد ہارون رشید کے پاس جانا. آپ اسے کہنا میں نے ملنا ہے پر وہ آپ کو ٹائم نہیں دے گا. آپ اس کو آواز دیجئے گا کہ تیری ایک امانت ہے میرے پاس. پھر وہ آپ سے ملے گا تو انگوٹھی دے دیں, پھر آپ میری طرف سے فارغ ہیں. حضرت فرمانے لگے تیرا نام؟ اور کہنے لگا حضور وقت تھوڑا ہے, آج رات میں نے جانا ہے, بڑی لمبی معافی مانگنی ہے رب کریم سے, اگر مناسب سمجھے تو مجھے اپنے رب سے تنہائی کر دے.
फरमाते हैं मैं आ गया, पर उसकी बातों ने मुझे सारी रात सोने नहीं दिया। फरमाते हैं सुबह बड़ी मुश्किल से सूरज निकला, मैं गया, दरवाजे पे हाथ रखा तो दरवाजा खुला हुआ था। अंदर दाखिल हुआ तो खुशबुएं मेरा इस्तकबाल कर रही थी। जब चेहरे से कपड़ा हटाया तो उसका तो इंतकाल हो चुका ऐसे है जैसे किसी का दीदार करके सोया। कहते मैं तो 2 आदमी ले गया था जनाजे पे, पर पता नहीं दुनिया किधर किधर से आई, कहां से। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। फरमाते हैं मैं तो 2 बंदे ले गया था, पर पता नहीं मखलूक कहां से आई। जनाजा पड़ा, दफन किया। हारून रशीद के पास में असर के बाद गया, मैंने बुलाना चाहा पर बादशाह था, मेरी तरफ देखा ही नहीं। मैंने उसको कहा तेरी एक अमानत मेरे पास है। फरमाते हैं मुझे कोने पे ले गया, क्या बात है, कमरे में बुलाया, मैंने अंगूठी दी। हारून रशीद तो चीखे मारने लगा, कहने लगा अंगूठी वाला कहाँ है? मैंने कहा वो तो इंतकाल कर गया। कहने लगा मुझे कब्र पे ले चल। कहते मैं कब्र पे लाया तो वो लेट गया, तड़प के रोने लगा। मैंने कहा मेरा कलेजा फट जाएगा, ना उसने कुछ बताया ना तूने बताया, ये कौन था? तो हारून रशीद कहने लगा ये मेरा बेटा था। मैंने कहा तेरा बेटा और मजदूर? कहने लगा हुजूर ये हजरत दाऊद ताई के पास बैठा करता था, उनका मुरीद था, मुझे रोज कहता था अब्बा तूने बड़ी दुनिया इकट्ठी कर ली है, मरते वक्त तुझसे टांगे समेटी नहीं जाएंगी, इतना हिसाब नहीं तू दे सकेगा। मैं इसको समझा देता, इसकी अम्मा समझा देती। ये रोज हमें कहता छोड़ दो, आ जाओ अल्लाह रसूल की बारगाह में झुक जाएं। हम समझ। एक दिन ये चला गया, कहने लगा फिर तुम्हारा रास्ता और है और मेरा रास्ता और है। ये सोने की अंगूठी गलती से इसके पास रह गई, गलती से हीरे की अंगूठी चली गई। कहने लगा देखो मेरे बेटे ने आज वो भी वापस कर दी है। फिर तड़प के कहने लगा हारून रशीद था तो ये मेरा बेटा, पर मेरा मुर्शद निकला, मेरा पीर निकला। भाई जिंदगी तो बड़ी थोड़ी है ना। बाबा साहब ने कहा था उठ फरीदा सुत्या, और दाढ़ी आ गया पूर, अग्गा नेड़े आ गया, पिछा रह गया दूर। उठ फरीदा सुत्या, खलकत वेखन जा, मते कोई मिल जाई बख्शिया ते तू ही बख्शिया जा। उठ फरीदा सुत्या, झाड़ू दे मसीत, तू सुते रब जागदा, तेरी डाडे नाल परीत। मेरा रब हमें भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा।